बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वीवर्स, आप देख रहे हैं सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल। आज 18 अक्टूबर 2022 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस हदीस पाक से किया जा रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तबाह कर देने वाली चीज़ अल्लाह के साथ शिर्क करना है, इससे बचो और जादू करने कराने से भी बचो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन अहादीस को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके शेयर भी कीजिएगा। सऊदी अरब में इमिग्रेशन कवानीन के लिहाज से वो गैर मुल्की अफराद जिनके कफील और कंपनियां इनके अकामा नहीं बनाते, ऐसे तमाम कफील और कंपनियों के लिहाज से जवाज़ात सऊदी महकमा पासपोर्ट की जानिब से ताज़ा तरीन कुछ इतलात शेयर की गई है और गैर मुल्की अफराद को भी बताया गया है कि अगर इनके नए वीज़ों पर वो सऊदी अरब में दाखिल होते हैं और सऊदी अरब में इनके कफील कंपनियां इनके अकामे नहीं बनाते तो इन्हें क्या लाएअमल इख्तियार करना चाहिए। बहुत सारे गैर मुल्की अफराद ने सऊदी महकमा पासपोर्ट से पूछा था कि वो सऊदी अरब में नए अकामे पर आए। सऊदी अरब में जिस कफील के लिहाज से इनका अकामा था, वीज़ा था, इन्होंने कई बार राब्ता करने की कोशिश की, मगर इसके बावजूद कफील से कोई राब्ता नहीं हो सका। इस लिहाज से काफ़ी ताख़ीर हुई। कफील ने जुर्माना अदा करने के लिए कहा और इसके बाद अकामा बनाया, मगर फिर कुछ अरसे बाद इसका हरूफ फाइल कर दिया है। अब हमें बताया जाए कि क्या करें, क्योंकि हमारा कोई कसूर नहीं, कफील हमारे साथ ज्यादती कर रहा है। इस पर सऊदी महकमा पासपोर्ट का कहना है कि वर्कर और कंपनी कफीलों के माबैन किसी भी किस्म के इख्तलाफात का वजारत अफरादी कुव्वत का एक शोबा तस्विया इख्तलाफातुल अम्मालिया कहलाता है। इससे रुजू किया जाए, क्योंकि जवाजात का वर्कर और कंपनियों कफीलों के दरमियान जो भी किसी किस्म के इख्तलाफात हों उससे कोई लेना देना नहीं। हमारा सिर्फ काम अकामे बनाना है। किसी भी किस्म के लेबर से मुतल्लिका इख्तलाफात हैं तो सऊदी वजारत अफरादी कुव्वत, जिसे लेबर ऑफिस भी कहा जाता है, उससे रुजू किया जाए। लिहाजा गैर मुल्की भाई जिनको इस तरह के मसले मसाइल हैं, तमाम सबूतों के साथ कफील कंपनियों के खिलाफ लाजमी कार्रवाई के लिए मकतब अमल जाएं, क्योंकि इस तरह से ही आपको आपके हकूक मिल सकते हैं। याद रखें, सबूत अगर सॉलिड हैं, वैलिड हैं, तो इससे इंशाल्लाह 100% आपको इंसाफ मिलेगा। सऊदी अरब की पुलिस की जानिब से जद्दा में बड़ी कार्रवाई करते हुए घरों में घुसकर लूटमार करने वाले 4 गैर मुल्कियों को गिरफ्तार किया गया है। जद्दा पुलिस की जानिब से ताज़ा तरीन एलामिया जारी हुआ कि ममलिकत में मुकीम मसरी शहरी घरों में घुसकर जेवरात, कीमती अशिया और रकम छीनने की वारदातों में मुलव्विस थे। बहुत ज़्यादा इस बारे में शिकायत मिल रही थी। फौरी तौर पर मुतल्लिका इदारे मुतहर्रिक हुए और इन 4 गैर मुल्की अफराद जो गिरोह की फॉर्म में काम कर रहे थे गिरफ्तार कर लिया है। जद्दा पुलिस ने मुल्ज़मान को मजीद कार्रवाई के लिए सऊदी पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले किया, जहां सज़ा जुर्माने के बाद इन्हें सऊदी अरब से हमेशा के लिए डिपोर्ट किया जाएगा। पुलिस के ज़राए ने बताया कि गैर मुल्की अफरादों या सऊदी शहरी कवानीन पर जो भी अमल नहीं करेंगे, इनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी और अवाम को इस बात का यकीन दिलाया जाता है कि सिक्योरिटी इदारे हर वक्त इनके जानो माल, इज्जत आबरू की हिफाजत के लिए मौजूद हैं। किसी भी किस्म की कोई शिकायत हो, फौरी तौर पर हमसे राब्ता किया जाए। सऊदी अरब के बैंकों के तर्जमान की जानिब से कहा गया कि पाकिस्तान, इंडिया और बांग्लादेश के लिहाज से ताज़ा तरीन रियाल रेट को शेयर किया जा रहा है। सऊदी अरब के मुख्तलिफ ट्रांजैक्शन सेंटर में आज रियाल रेट के लिहाज से जो सूरत हाल होगी, उसके मुताबिक पाकिस्तान के लिए 58.45 रियाल रेट है, जो गुज़िश्ता दिनों के लिहाज से कुछ बेहतरी की जानिब चला गया है। मज़ीद जो इतलात आई हैं, पाकिस्तान के लिए फौरी बैंक 57.22 पैसे, STC पे 57.55 पैसे,
تحویل الراجی 57.30، ویسٹرن یونین 57.72، انجاز بینک کے ذریعے اگر آپ بھیجتے ہیں تو ویسٹرن یونین ہی اس میں کنسیڈر ہوتا ہے۔ منی گرام 57.99، ٹیلی منی ANB کی جو برانچ ہے 57.96 کا ریال ریٹ دے رہا ہے۔ یاد رہے ان ٹرانزیکشن سینٹر کے لحاظ سے مختلف جو بینک ہیں ان کی فیس الگ الگ ہے۔ انڈیا کے لیے 1 ریال کی قیمت آج کل 21 روپے 96 پیسے کے قریب چلی گئی ہے، جبکہ بنگلہ دیش کے لحاظ سے 27.20% کے لحاظ سے 1 ریال ریٹ چل رہا ہے۔ سعودی وزارت افرادی قوت سے غیر ملکی افراد نے پوچھا کہ وہ جس کمپنی میں کام کرتے ہیں وہ ریڈ زون میں یعنی ریڈ کیٹیگری میں چلی گئی ہے، جبکہ وہ سعودی عرب سے اپنا فائنل ایگزٹ لگا کر جانا چاہتے ہیں۔ اس صورت میں انہیں کیا کرنا چاہیے؟ سعودی وزارت افرادی قوت اور جوازات کا بھی اس تمام اہم ایشوز کے بارے میں کہنا ہے کہ ایسے غیر ملکی افراد جن کا مکمل ریکارڈ کلیئر ہے، کوئی جرمانہ وغیرہ چلان ان پر نہیں، اگر ان کی کمپنی ریڈ کیٹیگری میں چلی گئی ہے تو سعودی محکمہ پاسپورٹ خروج نہایہ میں ان کی مدد کرے گا اور ان کا فائنل ایگزٹ خود بھی لگا دے گا۔ جوازات کے مرکزی سسٹم میں سعودی محکمہ پاسپورٹ کے قوانین کے مطابق اگر کارکن پر کسی بھی قسم کی کوئی خلاف ورزی نہیں، اس کی کمپنی ریڈ کیٹیگری میں اگر چلی بھی گئی ہے، اس سے غیر ملکی افراد اگر فائنل ایگزٹ جانا چاہتے ہیں تو انہیں آسانی ہوگی اور وہ فائنل ایگزٹ اپنے ملک کے سفارتخانے سے رابطہ کر کے آسانی سے حاصل کر سکتے ہیں۔ جوازات کے سسٹم میں بھی ان کے لیے کوئی مشکلات نہیں ہوں گی۔ جوازات کو اگر ایسی ریکویسٹ خروج نہائی کے لحاظ سے ملتی ہے تو وہ بھی قابل قبول ہو جائے گی۔ وہ غیر ملکی افراد جن کے اقامے ختم ہو جاتے ہیں، کفیل کمپنیاں ان کے اقامے نہیں بناتے تو انہیں آسانی سے دوسری جگہ نقل کفالہ کرانے کے بارے میں اطلاعات پہلے ہی شیئر کی جا چکی۔ سعودی عرب میں فلم سازی کے شعبے میں تربیتی کورسز کا آغاز کیا گیا ہے، جس میں نہ صرف سعودی شہری بلکہ غیر ملکی افراد بھی حصہ لے سکتے ہیں۔ تازہ ترین اطلاعات کے مطابق سعودی نوجوان لڑکے اور لڑکیوں کو مختلف قسم کے تربیتی کورسز کرائے جا رہے ہیں۔ سیٹ ڈیزائننگ کا ہنر سکھانے اور دیگر ورکشاپس کا اہتمام بھی کیا جا رہا ہے۔ سعودی حکومت کی اولین کوشش ہے کہ ہر لیول پر سعودی شہریوں کو اس قابل بنایا جائے کہ وہ فلم سازی کے لحاظ سے جو بھی جدید ترین ٹیکنالوجی ہے، ٹیکنیکس ہیں، اس بارے میں آگاہی حاصل کریں۔ سعودی ہوں یا غیر ملکی، سبھی کو ان نئی ٹریننگ سینٹرز میں حصہ لینے کے بارے میں اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ باقاعدہ طور پر ان تمام مراحل کا آغاز جو نومبر 2022 سے شروع ہوگا، 10 روزہ مختلف کورسز کرائے جائیں گے، جس سے آنے والے دنوں میں سعودی عرب میں جدید قسم کی فلمیں بننے کے امکانات روشن ہو جائیں گے۔ سعودی عرب کے تقریباً تمام شہروں میں بڑے سینما گھر قائم ہو چکے ہیں۔ کافی زیادہ فلمیں جس میں پاکستان اور انڈیا کی فلمیں بھی اس وقت مختلف سینما گھروں میں نمائش کے لیے پیش کی گئی ہیں۔ پاکستانی نئی فلم جو مولا جٹ نیا ورژن کے لحاظ سے ابھی ریلیز ہوئی ہے، اسے بھی سعودی عرب کے سینما گھروں میں پیش کیا گیا ہے۔